अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक हसास मौजू पे लाई हूँ पोस्ट। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ब्रेस्ट कैंसर ख़वातीन में ये बड़ा ही हसास मौजू है और जैसे जैसे हम डिजिटल उसमें दाखिल हुए हैं दौर में, वैसे वैसे हमारे लिए मुश्किलात, यानी पूरे समाज की बात कर रही हूँ मैं, जो मैं एक उम्र गुजारी है मैंने समाज में अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जो मेरा बचपन था अब से 60 साल पहले, मैंने कभी 60 साल पहले से आप लगा लीजिए, जब शऊर आना शुरू होता है बच्चे को 8-10 बरस की उम्र में, उस वक्त से लेके बड़े होने तक, बल्कि अभी 20-22 साल पहले तक मैंने ब्रेस्ट कैंसर के मुतालिक सुना भी नहीं था। जैसे जैसे उम्र गुजरी वैसे समाजी मताला ज़ेर गौर आया, तो मैंने देखा जितना ज़्यादा जिद्दत आ रही है समाज में, आसानियाँ आ रही हैं, सहूलतें आ रही हैं, वैसे वैसे बीमारियाँ, तरह तरह की बीमारियाँ लाहक हो रही हैं, जिनमें ख़वातीन को ब्रेस्ट कैंसर के बड़े मसाइल हैं। इसके लिए देखिए, सबसे पहले तो खुदा न करे, खुदा न करे, खुदा न करे, अगर किसी फ़ीमेल को ये महसूस हो कि उसके ब्रेस्ट में कोई तकलीफ़ है, तो वो सबसे पहले अपने आप को कपड़े अपर रिमूव करे और आईने के सामने खड़ी हो जाए और उसके बाद अपना मुआयना खुद करे। एक हर जगह से दबाए ब्रेस्ट को आहिस्ता आहिस्ता से और देखे कि तकलीफ़ तो नहीं है, कहीं कहीं छोटी सी कोई गिल्टी तो नहीं बन गई है, साइज़ तो एक दूसरे से बड़ा छोटा नहीं हो रहा है, ब्रेस्ट की जिल्द में फ़र्क तो नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से ये ख़ुद तशख़ीसी होगी, और अगर खुदा न करे किसी बच्ची को या फ़ीमेल को, बड़ी उम्र की फ़ीमेल को ये लाहक हो, आजकल तो बच्चियों के हुआ जा रहा है, कम सिन लड़कियाँ, ये मैंने ख़ुद हॉस्पिटल में देखा। तो इसका सबसे अच्छा इलाज ये है, पहले तशख़ीस ये है कि आप ख़ुद से अपना मुआयना कीजिए, और तकलीफ़ हो या ना हो तब भी अपना मुआयना, ब्रेस्ट का मुआयना करते रहिए, क्योंकि ये ऐसा ख़तरनाक मरज़ है, ख़ामोश मरज़ है, और ये खूब पर फैला लेता है, अपने पंजे गाड़ लेता है बदन में, तब इसकी तकलीफ़ ज़ाहिर होती है। जब तक ये पता चलता है कि मरीज़ के पास टाइम कम है, मरीज़ा तीसरे दर्जे में दाखिल हो गई है, खुदा न करे, तो किसी को भी वो हो, तो ये एक एहतियाती तदबीर है कि तकलीफ़ हो या ना हो, महीने 2 महीने में अपने ब्रेस्ट का खुद मुआयना कीजिए और करती रहिए, तो डॉक्टर से भी मशवरा करती रहिए, ताकि एक अच्छी हेल्दी लाइफ गुजारिए। अब मैं आती हूँ सुर्ख रंग से कैंसर का इलाज। सुर्ख रंग की शुआओं से एक वो ले लीजिए, स्टडी लैंप, उसमें लगा लीजिए आप 100 पावर का बल्ब, जो पीला वाला बल्ब आता है ना बाज़ार से, और उसके ऊपर सेलोफीन पेपर चढ़ा लीजिए सुर्ख रंग का। एक तो ये तरीका है। अच्छा, फिर 2.5 फीट के फासले से अपने उस हिस्से को नेकेट कर दीजिए जहाँ के तकलीफ़ आपको महसूस हो रही है, और फिर 10 मिनट शुआएं दीजिए, लेकिन कमरे में रोशनी की, किसी किस्म की रोशनी की एक किरण भी नहीं आनी चाहिए इन 10 मिनट के उसमें। 10 मिनट के दौरान ही के बाद फिर आप 1 घंटे बाद फिर ले लीजिए 10 मिनट, फिर ले लीजिए 2 घंटे बाद ले लीजिए, लेकिन आप इससे देखिएगा कि फ़र्क पड़ेगा इंशाअल्लाह। और ब्रेस्ट को भारी नहीं होने दीजिए, भारी ब्रेस्ट में ख़तरात ज़्यादा होते हैं। अब बाज़ फ़ीमेल के तो अल्लाह ताला की तरफ से ही देन होती है भारी ब्रेस्ट की, लेकिन अगर हो सके तो वो वज़न कम करने का कुछ इलाज कीजिए,
جس میں ہومیوپیتھک دوائیں بھی آتی ہیں، جس میں نیٹرم فاسٹ 30 جو ہے یہ وزن کو بہت اچھی طرح سے کم کرتی ہے اور کھانا بھی ہضم کرتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے آپ کا وزن بھی کم ہو سکتا ہے اور کھانا بھی ہضم ہو سکتا ہے۔ وزن کم ہوگا تو بریسٹ کا وزن خود بخود کم ہوگا۔ یاد رکھیے بھاری بریسٹ میں زیادہ محسوس ہوتا ہے کہ جلدی اٹیک ہو سکتا ہے۔ اب آئیے، سرخ رنگ کا میں نے بتایا کہ روشنی سے علاج کیجیے۔ اس کے علاوہ اگر خدا نہ کرے کسی کو ہو گیا ہے بریسٹ کینسر، کسی فیمیل کو، تو اپنے کھانوں میں سرخ رنگ کی تمام چیزیں زیادہ کر دیں، اور جیسے چقندر ہے، ٹماٹر ہے، اور یہ جو بھی انار ہے، تو آپ ان چیزوں کو پہ توجہ دیجیے تو انشاءاللہ تعالی جلدی کور ہو جائے گا مشکل دور۔ اچھا، اس کے علاوہ جو آپ کو کرنا ہے، اپنے کمرے کی چادریں، بستر کی چادریں، کمرے کے پردے اور جتنی ویسی چیزیں ہیں جو آپ کے استعمال کی چیزیں ہیں مریضہ کے، وہ سرخ رنگ کی ہونی چاہیے۔ پہننے میں کپڑے سرخ رنگ زیادہ کر لیجئے۔ تو اس طرح سے دیکھیے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تمہیں ویسا بنا دوں گا جیسا تم بننا چاہتے ہو۔ جب ہم کہیں گے اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں تو صحت مند رہنا ہے، ہمیں آگہی عطا کرے، تو پھر خود بخود ہی آگہی بھی ملے گی اور علاج کا وہ بھی مل جائے گا۔ اور اگر بیماری نہیں ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے، تو پھر ایک اچھا ہیلدی لائف گزار سکتا ہے مرد بھی اور عورتیں بھی۔ اور اس میں ایک خاص چیز یہ ہوتی ہے کینسر میں، چاہے وہ کہیں کا بھی کینسر ہو، اس میں ایک خاص چیز یہ ہوتی ہے کہ یہ بہت آہستہ سے اپنے قدم جما لیتا ہے۔ تو اس لیے اس بات کا بہت خیال رکھا جائے کہ پہلے سے آپ اپنا خیال خود کیجئے اور اپنے گھر والوں کا بھی کیجئے، اور ان میں بھی آگہی پیدا کیجئے گھر کے لوگوں میں کہ وہ اپنے آپ کو دیکھیں اور بیماری کو آگے نہ بڑھنے دیں۔ یہ آج ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، آپ کہیں کہ نہیں بھائی 2 دن اور رک جاؤ، نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور جو شادی شدہ بچیاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ان کو ماں بنایا ہے، تو یا وہ ماں بننے کے مراحل میں ہیں، تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ ماں کے سینے پر اس نے دسترخوان اتارا ہے نومولود کا۔ تو ڈبے کا دودھ استعمال نہیں کیجیے بچے کے لیے، بلکہ اپنا فیڈ دیجیے، اس سے بیماریوں سے بھی بچتے ہیں۔ سب سے بڑی چیز ہے کینسر سے بچاؤ ہوتا ہے۔ دودھ پلانے والی ماؤں کو بالکل کینسر کے بہت کم خطرات لاحق ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ چلتے چلتے ایک بات کہوں کہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں صرف گھر میں کتابی علم سے جو کچھ پڑھتی ہوں وہ میں آپ کے خدمت میں پیش کر دیتی ہوں۔ خدا حافظ۔